टेक्नोलॉजी की दुनिया में आजकल एक कॉन्सेप्ट मेटावर्स बहुत चर्चे में है। शायद आपने उसके बारे में सुना होगा, अगर नहीं सुना तो डोंट वरी, आज के वीडियो में मैं आपको उसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। मेटावर्स नो डाउट बहुत बड़ी इन्वेंशन होगी फ्यूचर की, लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये है क्या और हमारी लाइफ्स इससे कैसे चेंज हो सकती हैं। तो चलिए इनका जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। एक्सपर्ट्स और एनालिस्ट्स का कहना है कि टेक्नोलॉजी कंपनीज की तरफ से स्मार्टफोन्स के बाद दूसरी बड़ी इन्वेंशन मेटावर्स होगी, जो कि अभी सिर्फ कॉन्सेप्ट के तौर पर डिस्कस हो रही है, मगर इसको रियलिटी बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये कॉन्सेप्ट टेक्नोलॉजी इतनी अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग है कि टेक्नोलॉजी के सबसे बड़े नाम जैसे कि फेसबुक के मार्क ज़करबर्ग और एपिक गेम के टिम स्विनी की तवज्जो और रिसोर्सेज अपनी तरफ खींच ली है। तो अब सवाल पैदा होता है कि मेटावर्स असल में है क्या। अगर आप फोर्टनाइट गेम खेलते हैं तो आपको मालूम होगा कि रेगुलर इवेंट्स के ज़रिए फोर्टनाइट ब्रांड्स को, सेलिब्रिटीज़ को, कॉन्सर्ट्स को आप तक पहुंचाता है। या आपने रेडी प्लेयर वन फिल्म देखी होगी, जहां प्लेयर अपने एवतार के ज़रिए वर्चुअल वर्ल्ड में गेम खेलते हैं, पब्लिक मीटिंग्स करते हैं, पार्टीज़ करते हैं, दोस्त यार बनाते हैं, यानी कि एक वर्चुअल वर्ल्ड में वर्चुअल लाइफ गुजारते हैं। बस यही है कॉन्सेप्ट मेटावर्स का, यानी कि वर्चुअल वर्ल्ड में रहना। और मज़े की बात यह है कि ये महज एक वर्चुअल यूनिवर्स है जहां पर एक नहीं मल्टीपल वर्ल्ड्स में अपने आप को आप टेलीपोर्ट कर सकते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि मेटावर्स इंटरनेट का फ्यूचर है, जबकि आम लोगों के लिए महज वर्चुअल रियलिटी का अपग्रेडेड वर्जन है। इस वक्त ये कॉन्सेप्ट वर्चुअल रियलिटी के तौर पर ही देखा जा रहा है और कुछ एनालिस्ट की अर्ली एस्टिमेशन के मुताबिक ये इतना ही फ़र्क पैदा करेगा जितना 1980 की दिहाई के लो लेवल मोबाइल फ़ोन्स और आज के स्मार्टफोन्स में फ़र्क मौजूद है। दैट्स इट। इस न्यू इन्वेंशन के बाद कंप्यूटर इस्तेमाल करने के बजाय मेटावर्स की वर्चुअल वर्ल्ड में जाने के लिए आपको एक हेडसेट इस्तेमाल करना होगा, जिसके ज़रिए आप तमाम डिजिटल इन्वायरमेंट्स के साथ कम्युनिकेट कर सकेंगे। इस वक्त ज़्यादातर गेमिंग के लिए इस्तेमाल होने वाले वर्चुअल रियलिटी हेडसेट के ज़रिए ही आप मेटावर्स के वर्चुअल वर्ल्ड में जाओ और फिर उसके बाद वर्क, खेल, कॉन्सर्ट, सिनेमा और बाहर निकलकर गपशप कर सकते हो। यानी इस कॉन्सेप्ट के ज़रिए आप अपना 3D एवतार हासिल कर सकेंगे जो आपको रिप्रेजेंट करेगा वर्चुअल वर्ल्ड में, और आप उसको अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल करो। मर्डर भी कर सकते हो, बैंक भी लूट सकते हो। तो आपको मैं बता दूं कि इस वक्त ये महज कॉन्सेप्ट ही है, इसलिए मेटावर्स की कोई परफेक्ट और फिक्स डेफिनेशन नहीं है। मगर ये अचानक कैसे इतनी बड़ी चीज़ बन गई? वैसे तो डिजिटल वर्ल्ड और ऑगमेंटेड रियलिटी के बारे में अक्सर डिस्कशंस होती हैं, मगर यूजली जो होती है ना, बगैर किसी रिजल्ट के ख़त्म हो जाती हैं, कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता। इस वक्त वेल्थी इन्वेस्टर्स और बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज मेटावर्स के बारे में बहुत सीरियस हैं और एक्साइटेड हैं, और कोई भी नहीं चाहता कि अगर मेटावर्स इंटरनेट का फ्यूचर बन जाता है तो वो पीछे रह जाए। इसके अलावा इन्हें यह भी पता है कि पहली मर्तबा टेक्नोलॉजी और वर्चुअल रियलिटी, गेमिंग एंड कनेक्टिविटी शायद उस लेवल पर पहुंच चुकी है जिसकी मेटावर्स यूनिवर्स को बिल्ड करने की ज़रूरत है। तो एक और सवाल पैदा होता है कि इसमें फेसबुक क्यों शामिल है। फेसबुक ने मेटावर्स की तैयारी को अपने हाई प्रायोरिटीज़ में शामिल किया है। उसने अपने ऑक्यूलस हेडसेट्स के ज़रिए वर्चुअल रियलिटी में हैवी इन्वेस्टमेंट की है, और कुछ एनालिस्ट का ख्याल है कि उन्होंने अपने राइवल्स के मुकाबले में ये हेडसेट इतना सस्ता कर दिया है, शायद वो इस वक्त लॉस में भी हों। इसके अलावा फेसबुक वर्क प्लेस और सोशल इंटरेक्शन के लिए भी वर्चुअल रियलिटी ऐप्स बना रही है, इंक्लूडिंग वो ऐप्स जो इस वक्त रियल वर्ल्ड में इंटरेक्शन का काम करती हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट टीम्स, गूगल मीट, इस तरह की एप्लीकेशन। मगर साथ साथ पास्ट में कई राइवल्स कंपनीज को ख़रीदने वाली फेसबुक का दावा है कि मेटावर्स कोई एक कंपनी रातों रात नहीं बना पाएगी। इससे दूसरी कंपनीज का साथ चाहिए होगा, कोऑपरेशन चाहिए होगा, और फेसबुक भी कोऑपरेशन करने के लिए तैयार है। इसी के लिए फेसबुक ने रिसेंटली नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस को $5 करोड़ की फंडिंग भी दी है, ताकि वो इन अ रिस्पॉन्सिबल वे मेटावर्स की तैयारी में अपना रोल प्ले कर सके। मगर फेसबुक का ख्याल है कि मेटावर्स को रियलिटी बनने में अभी 10 से 15 साल मज़ीद लगेंगे। तो फेसबुक के अलावा मेटावर्स में और किसको दिलचस्पी है? मशहूर ज़माना वीडियो गेम फोर्टनाइट बनाने वाली कंपनी एपिक गेम्स के हेड मिस्टर टिम स्विनी काफ़ी अरसे से मेटावर्स के बारे में अपनी इंटेंशन जाहिर कर रहे हैं।
آن لائن ملٹی پلیئر گیمز دہائیوں سے کھیلنے والوں کو شیئرڈ ورلڈ میں کھیلنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں. یہ میٹاورس تو نہیں ہے مگر ان میں کچھ آئیڈیاز جو ہیں ملتے جلتے ہیں. ریسنٹ ایئرس میں فورٹ نائٹ نے اپنی پروڈکٹ کو ایکسپینڈ کیا ہے اور اپنی ڈیجیٹل ورلڈ میں ہی کانسرٹس، برانڈ ایونٹس اور بہت سے سیلیبریٹی ایونٹس کروائے ہیں. ان سے جن پاسبلٹیز کا اندازہ ہوا ہے اس سے کئی لوگوں کو متاثر بھی کیا ہے، اور اس کی وجہ سے میٹا ورس کے بارے میں مسٹر سوینی کا جو ویژن ہے اس کو پاپولیرٹی بھی ملی ہے. اس کے علاوہ اور گیمز بھی میٹا ورس کی امیجنیشن کے نزدیک آتے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل روبلاکس ہے، ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو تھاؤزنڈز آف انڈیویجول گیمز کو ایک بڑے ایکو سسٹم میں کنیکٹڈ ہونے کا موقع فراہم کرتا ہے. اور اسی طرح یونٹی نامی 3D ڈیولپمنٹ پلیٹ فارم ڈیجیٹل ٹوئنز سسٹم میں انویسٹ کر رہا ہے جس میں ریئل ورلڈ کی ڈپلیکیٹ کاپیز ہوں گی. اسی طرح گرافک کارڈز بنانے والی مشہور کمپنی انویڈیا اپنی اومنی ورس بنا رہی ہے جو ورچوئل 3D ورلڈز کو آپس میں کنیکٹڈ کرنے والا پلیٹ فارم ہوگا. تو اب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ میٹاورس صرف گیم سے ہی متعلق ہے؟ تو اس کا سمپل سا جواب ہے نہیں. میٹاورس کیا ہوگا اس کے متعلق بھلے ہی بہت سارے کانسیپٹس موجود ہوں مگر زیادہ تر کانسیپٹس میں ہیومن ریلیشنز کو ہی بنیادی حیثیت حاصل ہے. مثال کے طور پر فیس بک اپنے ورک پلیس ایپ اور ہورائزن سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے ورچوئل ریالٹی میٹنگز پر ایکسپیریمنٹ کر رہا ہے. دونوں میں ہی ان کے ورچوئل ایواتار سسٹمز کا استعمال ہوتا ہے. ایک اور ایپ ہے وی آر چیٹ، آن لائن میٹنگز اور چیٹنگ پر مبنی یہ ایک ایپ ہے. اس کا مقصد ڈفرینٹ انوائرمنٹ کو ایکسپیرینس کرنا اور میٹنگز کرنا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. اس کے علاوہ اور بھی ایپس ہو سکتی ہیں جن کے بارے میں ابھی تک نہیں جانتا. ہو سکتا ہے وقت آنے پر وہ سامنے آئے. ایپک گیمز کے ہیڈ ٹم سوینی نے ریسنٹلی واشنگٹن پوسٹ کو بتایا کہ وہ ایسی دنیا کا تصور کر رہے ہیں جہاں کاریں بنانے والی کسی کمپنی کے نئے ماڈل کو ورچوئل ریالٹی میں خود چلا کر دیکھ سکے. یا شاید آپ جب آن لائن شاپنگ کر رہے ہوں تو آپ پہلے ڈیجیٹل کپڑے خود آزما لیں، تسلی ہو جائے تو پھر ان کا آرڈر کر لیں. یہ زبردست کانسیپٹ ہے. کیا اس کی ابھی ٹیکنالوجی موجود ہے؟ ورچوئل ریالٹی نے ریسنٹ ایئرز میں بہت امپروو کیا ہے اور ہائی پرائس ہیڈ سیٹ انسانی آنکھ کو 3D میں دیکھنے کا دھوکہ بآسانی سے دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ عام زندگیوں میں بھی اپنی جگہ بنا رہی ہے. گیمنگ کے لیے استعمال ہونے والا آکیولس کویسٹ 2 VR ہیڈ سیٹ 2020 میں کرسمس کے موقع پر ایک پاپولر گفٹ تھا. ڈیجیٹل ایسٹس کی ویلیو معلوم کرنے کے لیے ایک قابل بھروسہ طریقہ نان فنجیبل ٹوکنز NFT میں بڑھتی ہوئی دلچسپی بھی اس بات کا اشارہ دے رہی ہے کہ ورچوئل اکانومی کیسے کام کرے گی ان فیوچر. لیکن یہاں میں بتانا چاہوں گا کہ زیادہ ایڈوانس ڈیجیٹل ورلڈ کو سیملیسلی پریزنٹ کرنے کے لیے ہائی اسپیڈ موبائل انٹرنیٹ کی ضرورت ہوگی جو کہ 5G کے آنے سے ہی ممکن ہو سکتا ہے، اور اس کی راہ میں ابھی اس وقت بہت زیادہ رکاوٹیں ہیں. تو اس وقت سب کچھ ارلی سٹیجز میں ہے اور اسے ایکسپیرینس کرنے کے لیے بھی ابھی مزید انتظار کرنا پڑے گا. میٹاورس کا ایولیوشن اگر ہوا تو اگلے 10 سالوں یا شاید اس سے بھی زیادہ عرصے تک چلتا رہے گا، جو کہ بڑی ٹیکنالوجی کمپنیز کے درمیان کمپٹیشن کا سبب بھی بنے گا. ویسے ہم کنزیومر کے لیے فائدہ مند ہے یہ کمپٹیشن، ہے کہ نہیں ہے؟ تو آئی ہوپ کہ میٹا یونیورس کے بارے میں آپ کو کچھ ڈیٹیل بتا پایا ہوں، سمجھا پایا ہوں. آپ کا کیا خیال ہے میٹا یونیورس کے بارے میں؟ کیا یہ ریالٹی بن پائے گی یا صرف کانسیپٹ ہی رہے گی؟ دیٹس اٹ گائز، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اسٹے سیف، خوش رہیں. السلام علیکم اینڈ گڈ بائے.